अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑनलाइन सॉफ्ट टीच की जानिब से मैं हूँ शाह हुसैन बंगश। आज इस ट्यूटोरियल में हम 10 ऐसा स्टेप बताएंगे एसईओ के बारे में कि अगर आपको एसईओ के बारे में पता नहीं कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन क्या है और इसको कैसे यूज़ करेंगे, तो इसमें मैं 10 स्टेप्स बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप, और इसकी एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस भी बताऊंगा कि एसईओ काम कैसे करता है। अगर लेट सपोज आप एक ब्लॉगर बनना चाहते हो फ्यूचर में, लेकिन आपके पास कोई आइडिया नहीं है, तो इसमें मैं कंप्लीट ज़ीरो से लेकर जेड तक मैं इसमें बताऊंगा कि आपने क्या प्रोसेस करना है और आपने कैसे स्टार्टअप लेना है। तो पहले अगर आपको ये पता नहीं है कि डोमेन और होस्टिंग और वेबसाइट को कैसे अपलोड करना है, या लेट सपोज आप एक न्यू ब्लॉगर हो, आपने कभी ब्लॉगिंग पर काम नहीं किया था, आप कहते हो कि मैं लर्निंग करना चाहता हूँ, तो मैं आपको एक फ्री मशवरा ये दे दूँगा कि आपने क्या करना है। ऐसा बहुत फ्री साइट्स आपको मिल जाता है, आपको डोमेन और होस्टिंग, हाँ, और आपको थीम भी फ्री मिल जाता है। तो आप इसको फ्री डोमेन होस्टिंग ले लो और उसमें अपना जो थीम है वो अपलोड करो। तो इससे आप काफ़ी अर्न लर्निंग कर सकते हो। जब आपने लर्निंग किया तो इसके बाद आप वेबसाइट पर काम स्टार्ट करो। तो अगर आपको ये पता नहीं कि डोमेन और होस्टिंग कैसे लेना है और वेबसाइट को कैसे अपलोड करना है, तो ये वीडियो देखो। इसमें मैंने ये वीडियो 10 मिनट वीडियो बनाया था। तो मैंने ये कंप्लीट इसमें प्रोसेस किया था, थीम को भी अपलोड किया था, डोमेन और होस्टिंग भी लिया था। तो आप इस वीडियो को देख सकते हो। तो चलो अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। आज जो टॉपिक है वो टॉपिक ये है कि आपने लेट सपोज अगर आप एक ब्लॉगर बनना चाहते हो फ्यूचर में, लेकिन आपके पास कोई आइडिया नहीं है और ना आपको ये पता है कि आप फाइनेंशियली भी इतना स्ट्रांग नहीं हो कि आप एसईओ के लिए किसी कंपनी के साथ बात करो। तो इसमें कुछ स्टेप्स बताऊंगा कि वो स्टेप्स क्या है। 10 ऐसा स्टेप्स है कि ये बहुत यूज़फुल स्टेप्स है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट स्टेप जो आता है, आपने क्या करना है, अंडरस्टैंड करना है ऑनलाइन मार्केट को, कि आजकल लोग जो है मार्केट में क्या काम करता है और लोग इस पर यानी कैसे काम करता है। जब आपने मार्केट को अंडरस्टैंड किया था, तो इस मार्केट में आपको दूसरा बात यह है कि आपने अपने जो आपकी कस्टमर है उसको टारगेट करना है। आपने उसको कैसे टारगेट करना है। लेट सपोज मैं एंड्रॉयड डेवलपर हूँ, तो मैं ऐसा करूँगा, मार्केट को रिसर्च करूँगा कि एंड्रॉयड डेवलपर जो है उसमें कितनी कंपनीज है और लोग क्या काम करता है और इसकी साइट्स क्या है और ये क्या प्रोवाइड करता है, लोगों को क्या शो करता है। तो आपने क्या करना है, ये पूरा जो है पूरा का पूरा अंडरस्टैंड करना है अपने आप को। जब ये काम आपका हो गया, दूसरा बात जो है, अगर आप ब्लॉगिंग स्टार्ट करना चाहते हो तो कीवर्ड जो है बहुत इम्पोर्टेंट है। दूसरा स्टेप जो है वो कीवर्ड पर हम बात करेंगे कि कीवर्ड इतना इम्पोर्टेंट है। कीवर्ड की वजह से आपकी रैंकिंग जो है वो गूगल में यानी ऊपर आता है। तो आपने क्या करना है, अपनी कीवर्ड पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है। जब आपकी कीवर्ड भी आपकी अंडरस्टैंडिंग आपका हो गया, आपने लर्निंग भी किया, मार्केट भी सर्च किया था, मार्केट के बाद आपने कस्टमर्स को भी टारगेट किया था और आपका जो है कीवर्ड रिसर्च भी एक्सपीरियंस हो गया और आपने मुख्तलिफ इसका टूल यूज़ किया। थर्ड स्टेप्स में आपको ये होना ज़रूरी है कि आप कोई प्लानिंग करो कि मैं इस स्किल को जो है कैसे यूज़ करूँ और इस स्किल से कैसे फ़ायदा उठाऊँ। तो आपने क्या करना है, प्लानिंग करना है अपने साइट की कि मैं ऐसा साइट कैसे बनाऊँ कि जो यूनिक होगा, अट्रैक्टिव होगा, और इसके साथ साथ लोग जो है मेरे साइट में इंटरेस्ट ज़्यादा होगी। तो आपने ऐसा प्लानिंग करना है। 4 नंबर पर स्टेप्स जो है वो है, यानी आपने साइट्स को बनाना है, वो आप पर डिपेंड करता है। ज़्यादातर लोग जो है वर्डप्रेस में साइट बनाता है, लेकिन ज़्यादातर लोग जो है वो कहते हैं कि वर्डप्रेस इतना सिक्योरिटी नहीं है इनका, तो फिर वो पीएचपी, जावास्क्रिप्ट वगैरह जितना भी ये लैंग्वेज है वो यूज़ करता है। लेकिन मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से वर्डप्रेस जो है वो बेस्ट है। वो इसलिए क्योंकि एसईओ सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन जो है इसमें आसानी से आप इम्प्लीमेंट कर सकते हो। इसके मुख्तलिफ प्लगइन है, वो प्लगइन को इंस्टॉल करना है। और इसकी एसईओ, जैसे मैंने पहले कहा था कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन है, ये गूगल की रूल रेगुलेशन है जो आपकी साइट्स को रैंक करता है गूगल में।
تو جب آپ کی سائٹ تیار ہو گیا تو اس کی مختلف پلگن سے وہ جب انسٹال کیا تھا، اس کے بعد آپ آسانی سے اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہو۔ 6 نمبر پر میں یہ کہوں گا کہ آپ نے ایک اگر بلاگنگ کرنا چاہتے ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے، ریگولر کنٹینٹ لکھنا ہے۔ یہ بھی آپ کو جاننا ضروری ہے کہ آپ میں کوئی ریٹنگ سکل ہے کہ نہیں۔ اگر آپ کوئی آرٹیکلز نہیں لکھ سکتے ہو تو پھر جو ہے آپ ویب سائٹ کے لیے کیا کنٹینٹ پرووائڈ کرو گے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، کنٹینٹ میں بتاؤں گا کہ کنٹینٹ کیا ہوگا۔ لیٹ سپوز میں نے اپنی ویب سائٹ کو وزٹ کیا onlinesofteach.com کو، تو یہ ابھی دیکھ سکتے ہو کہ میں نے جو کنٹینٹس لکھا تھا، یہ دیکھوں، اس کو ہم کیا کہتے ہیں، کنٹینٹ کہتے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کی امیجز آپ کی جو فوٹوشاپ ہے اس میں آپ کا کیا سکلز ہے، اور آپ کی جو آرٹیکلز لکھنا ہے وہ کس طرح ہونا ضروری ہے۔ لیکن یہ سب جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے، اس پر فوکس ضروری ہے۔ تو جب 6 نمبر پر بھی آپ کا سٹیپ ہو گیا، 7 میں یہ بتاؤں گا کہ آپ نے ایک سوشل نیٹ ورک بنانا ہے۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہو یہ میرا سوشل نیٹ ورک ہے، لیٹ سپوز یہ فیس بک کا میرا پیج ہے، اور اس طرح یہ یوٹیوب کا پیج ہے، اور یہ ایڈز ہے، ایڈز کے بعد میرا یہ لسٹ آف ٹاپکس ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک کمپین چلانا ہے۔ کمپین کس طرح چلانا ہے وہ بھی میں بتاؤں گا، اس میں بھی میں ایک ویڈیو بناؤں گا کہ آپ نے کمپین کو کیسے سٹارٹ کرنا ہے۔ تو سارا جو ہے میرا ابھی جو ہے سوشل میڈیا، یوٹیوب، ویب سائٹس، یہ سب جو ہے ایک ساتھ کنیکٹ ہے، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، کمپین کہتے ہیں۔ 7 نمبر پر یہ بتاؤں گا کہ آپ نے پبلک ریلیشن شپ کا زیادہ خیال رکھنا چاہیے، تاکہ آپ جتنا بھی کام کرتے ہو تو آپ کو چاہیے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، پبلک کے ساتھ اٹریکٹیو یا پبلک کے ساتھ جو ہے ریلیشن شپ ضروری ہے۔ وہ اس لیے کہ آپ اپنا پروڈکٹس کو، اپنے کنٹینٹ کو پبلک کے سامنے لایا جائے کہ میں یہ پرووائڈ کرتا ہوں ایسا کورسز اور اس طرح کام کرتا ہوں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، پبلک کے ساتھ بھی اچھا ریلیشن شپ ہونا چاہیے۔ اگر کوئی آپ سے کویشچن کرتا ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو ریسپونس کرو، اس کو سمجھاؤ کہ اس طرح ہوگا۔ 8 نمبر پر یہ بتاؤں گا کہ گوگل انالیٹکس یہ بھی ضروری ہے 8 سٹیپس میں۔ اگر آپ بلاگر بننا چاہتے ہو، گوگل انالیٹکس کے ذریعے سے آپ اپنا ویب سائٹ کی جو ہے جتنا بھی سمری ہے وہ آپ لے سکتے ہو کہ گوگل انالیٹکس ہم کیوں کرتے ہیں اور اس کا ایڈوانٹیجز کیا ہے۔ لیکن آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ آپ کو چاہیے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، گوگل انالیٹکس کرنا ہے۔ وہ اس لیے کرنا ہے کہ آپ نے جو ریزلٹس ہے وہ آپ نے کیلکولیٹ کرنا ہے ڈیلی بیسز کہ آپ نے کتنی اچیومنٹ حاصل کیا تھا اور آپ کتنا اچیومنٹ حاصل کرنا چاہتے ہو مزید۔ تو آپ کو ایک ٹارگٹ ضرور ہونا چاہیے کہ آپ کی ٹارگٹ جو ہے وہ کیا ہے۔ 9 نمبر پر میں یہ بتاؤں گا کہ آپ نے، اگر آپ آپ کی ویب سائٹ نہیں ہے تو آپ نے فری ویب سائٹ بنانا ہے، بلاگ سپاٹ ہے وغیرہ، بہت زیادہ جو ہے آپ کو فری ڈومین ہوسٹنگ پرووائڈ کرتا ہے۔ تو آپ نے ایک فری ڈومین ہوسٹنگ لے لو، اس میں ایک تھیم اپلوڈ کرو تاکہ آپ جو ہے اسے سٹارٹ اپ لے لو۔ لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ لوگ آپ سے پھر کویشچن کرے گا کہ آپ نے یہ کیسے کیا تھا، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو ریسپونس کرو، کیونکہ یہ ایک پازیٹیو ٹیپس ہے۔ اگر آپ کسی کو رسپونس کرتے ہو یا کسی کو ہیلپ کرتے ہو تو وہ لوگ جو ہے آپ کو سپورٹ کرے گا اور آپ کو لائک دے گا آپ کی پیجز پر، اور آپ کو سبسکرائب کرے گا، تو اس سے آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو یہ تھا کچھ 10 سٹیپس جو میں نے ڈسکس کیا تھا کہ اگر آپ اپنا منی کو سیو کرنا چاہتے ہو تو یہی طریقہ اپنانا پڑے گا۔ تو لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ نے آن لائن سافٹ ٹیچ کو سبسکرائب نہیں کیا تو میں آپ لوگوں کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں آن لائن سافٹ ٹیچ کو سبسکرائب کرو، کیونکہ جتنا بھی لیٹسٹ ٹیکنالوجیز کے ریلیٹڈ ہم ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں ڈیلی بیسز، تو آپ اس طرح جو ہے زیادہ فائدہ لے سکتے ہو۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ملیں گے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔